औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नूरिल अनवारी व सिर्रिल असरारी व सय्यिदिल अबरार। तमाम तारीफ़ें उस रब्बे कायनात के लिए जो दिलों का मालिक भी है और मकीन भी, अपने चाहने वालों का मददगार भी है और मुईन भी। तमाम मखलूक़ात की सांसों की तादाद के बराबर दुरूद व सलाम हो साहिबे मुकामे काबा कौसैन और साहिबे मकामे महमूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम गुलहाय नात के साथ मैं सहर आज़म हाजिर हूँ। नाज़रीन, नातिया शायरी के मौज़ूआत के हवाले से जब हम बात करते हैं तो एक ज़िक्र जिसके बगैर यकीनन नातिया शायरी का ज़िक्र अधूरा है, वो है खाके मदीने का ज़िक्र, वो है मदीने का ज़िक्र। और यकीनन इस निस्बत से अगर हम बात करें तो हमें इसके एहतराम के हवाले से बुज़ुर्गों के बहुत से ऐसे वाक़यात मिलते हैं कि वो मदीना पहुँचते ही अपने जूतों को उतार लिया करते थे और सख्त धूप में भी नंगे पाँव उस ज़मीन पर चला करते थे। फिर हमें कुछ ऐसे वाक़यात भी मिलते हैं कि हमारे कुछ बुज़ुर्ग जो है वो इस सरज़मीन के एहतराम में अपनी सवारियों से उतर जाते थे कि सवारी का पैर अल्लाह के रसूल के नक्शे पा पर ना पड़ जाए। तो नाज़रीन, खाके मदीना के एहतराम में यकीनन अक़ीदत रसूल इसलिए भी उमड़ पड़ती है कि जिस चीज़ को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निस्बत हो जाए तो वो फिर आशिकों के लिए भी यकीनन लायक एहतराम और काबिल एहतराम होती है। इसी हवाले से हमारी नातिया शायरी भी इस ज़िक्र से भरपूर है कि शहीदी की जो बस्ती है, शहीदी की जो बस्ती है मदीना उसको कहते हैं। शहीदी की जो बस्ती है मदीना उसको कहते हैं और जहाँ रहमत बरसती है, जहाँ रहमत बरसती है मदीना उसको कहते हैं। और जहाँ वो गुंबद खजरा है जिसकी दीद की खातिर, जहाँ वो गुंबद खजरा है जिसकी दीद की खातिर अरे भरी दुनिया तरसती है मदीना उसको कहते हैं। भरी दुनिया तरसती है मदीना उसको कहते हैं। और दुरूदों की सलामों की खुदा के ज़िक्र की बारिश, दुरूदों की सलामों की खुदा के ज़िक्र की बारिश जहाँ हरदम बरसती है मदीना उसको कहते हैं। तो शहीदी की जो बस्ती है मदीना उसको कहते हैं। मदीने के ऐसी खूबसूरत ज़िक्र के साथ और वहाँ पे हाज़िरी की दुआ के साथ बढ़ते हैं आज प्रोग्राम गुलहाय नात में मौजूद हमारे मेहमानों की जानिब। मेरी पहली मेहमान ख़ातून के जिनको देख के मुझे इस बात पर बहुत ज़्यादा यकीन और हो जाता है कि अगर वक़ार की बात की जाए, अगर संजीदगी की बात की जाए, अगर मतानत की बात की जाए तो उम्र के किसी ख़ास हिस्से के लिए मखसूस नहीं बल्कि बहुत कम उम्र में भी ये औसाफ हासिल हो जाया करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं मोहतरमा आमना सिद्दीकी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम आमना। वालेकुम अस्सलाम। पहली बार मेरे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाई हैं और यकीनन इनसे हमें भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। आपको खुश आमदीद कहती हूँ। और नाज़रीन, बढ़ते हैं आज प्रोग्राम में मौजूद हमारे सना ख़ानों की जानिब। ये सना ख़ां कौन है? ये सना ख़ां वो हैं नाज़रीन के भी आपने कुछ दिनों पहले ही मिदहत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीज़न 4 में इनको देखा और बहुत सख्त मुकाबले के बाद फ़ाइनल तक पहुँची। ना सिर्फ पहुँची बल्कि पोजीशंस भी हासिल की। तो QTV का काम सिर्फ इतना ही नहीं था कि एक वो ख़ास सलाहियतों को ढूंढ लिया जाए बल्कि उन सलाहियतों को मज़ीद पॉलिश करना और उनकी सलाहियतों को मज़ीद आपके सामने पेश करना भी हमारा मकसद है। आज हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं हमारी वो सना ख़ां की जिन्होंने इस मुकाबले में तीसरी पोजीशन हासिल की थी। मेरे साथ मौजूद हैं युसरा नईम। अस्सलाम वालेकुम युसरा, मुबारकबाद भी आपको एक बार फिर कि आपने पोजीशन ली और आपको अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहती हूँ। जी नाज़रीन, इसके साथ ही बढ़ती हूँ मेरी वो सना ख़ां के जिनको आपने देखा कि अगरचे सबसे कम उम्र थी मगर इनका काम बहुत बड़ा, इनकी आवाज़ बहुत बड़ी और माशाल्लाह पहली पोजीशन इन्होंने उस मुकाबले में हासिल की कि जिसमें पूरे पाकिस्तान से हमारे पास ख़वातीन और बच्चियाँ और लड़कियाँ शामिल थीं। मेरे साथ मौजूद हैं महानूर। अस्सलाम वालेकुम महानूर। वालेकुम सलाम। कैसी हैं? ठीक ठीक ठाक। आपको भी बहुत खुश आमदीद कहती हूँ। शुक्रिया। और नाज़रीन, आप जानती ही हैं कि हमदे बारी ताला से हम हर बार अपने प्रोग्राम का आगाज़ किया करते हैं, तो आज भी अपने प्रोग्राम का आगाज़ हमदे बारी ताला से करेंगे। और ये सादत आज हासिल हो रही है हमारी छोटी सी नन्ही सी सना ख़ां जो फर्स्ट पोजीशन जिन्होंने हासिल की महानूर को। जी महानूर बेटा, हमदे बारी ताला शुरू कर दीजिए। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। अव्वल व आखिर है अल्लाह,
को एक बार कहे ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। देखते क्या वो अहले सफा, आ पहुंचे महबूबे खुदा। देखते क्या अहले सफा, आ पहुंचे महबूबे खुदा। यानी के हो चुके जलवानो माला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। क्या बात है भाई, बहुत खूब। इतनी छोटी सी हो मगर जब पढ़ती हो तो बड़े बड़ों से अच्छा पढ़ जाती हो माशाल्लाह। अल्लाह तुम्हें नज़र बद से महफूज रखे। जी आमना आपकी जानिब आऊँगी। बड़ा खूबसूरत कलाम भी इसने पढ़ा माशाल्लाह। तो इसमें जो ये कहा गया आमना कि खुल जाएं दर जन्नत के और दोज़ख की सब आग बुझे, तो हम देखते हैं कि हदीस के भी अल्फाज हैं कि जिसने कलमा पढ़ा वो जन्नत में दाखिल हो गया। तो यहीं से अगर बात को शुरू करते हैं। जी हाँ बिल्कुल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मुबारकबाद देना चाहूँगी, माशाल्लाह बहुत छोटी सी है और बहुत हुनरमंद हैं, बहुत अच्छे से पढ़ा। अल्लाह तबारक व तआला आपकी आवाज़ मज़ीद सोज़ अता फरमाए और इसी राह में आपको लगाए रखे। कलाम बड़ा खूबसूरत, जिस तरह के आपने जिक्र किया कि इस शेर का मफहूम चूँकि आप खुद ही बता चुकी हैं कि हदीस पाक का मफहूम है ये कि जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया तो वो जन्नत में दाखिल हो जाएगा। ठीक है। और इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हवाले से हमें ये बात पता चलती है कि जब ईमान कोई ला रहा होता है, कोई यकीन रख रहा होता है, ईमान के मायने क्या है? यकीन रखना। तो किस बात पर यकीन रखना है कि ला इलाहा इल्लल्लाह, उसके अलावा कोई इलाह नहीं, कोई माबूद नहीं है। और यही ईमान की इब्तिदा हुआ करती है। बहैसियत हम दिन में काफ़ी मरतबा कलमा तय्यबा का विर्द करते हैं, लेकिन अगर इस बात की हकीकत को लफ्जी तर्जुमे को समझा जाए कि अल्लाह के सिवा कोई नहीं है जो ये कायनात चला रहा है, जो जिंदगी बख्श रहा है, जो मौत दे रहा है, जो दिन को रात में, रात को दिन में तब्दील कर रहा है, वो सुपर पावर का जो कॉन्सेप्ट हमारे यहाँ है वो यही वादहू ला शरीक की जात है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जैसा शाहकार कोई पैदा नहीं कर सकता, जिस तरह उसने कायनात को तख्लीक दिया, तो इसी वजह से इस यकीन के साथ जो ये कहता है कि ला इलाहा इल्लल्लाह, तो फिर वो दाखिले जन्नत कर दिया जाता है हदीस मुबारका के तहत। और ये मैं आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से ये भी कहना चाहूँगी कि चलते फिरते उठते बैठते कलमा तय्यबा का विर्द ज़रूर करना चाहिए। मैं ये भी आपसे पूछना चाहूँगी, जो आपने कहा कि चलते फिरते उठते बैठते कलमा तय्यबा का विर्द करें, इसकी फजीलत जो है इसको विर्द करने की वो भी ज़रूर जी हाँ मैं ज़रूर बताऊँगी। ईमान की तक़वियत के लिए बहुत ज़रूरी है, बहुत मुजर्रब वजीफ़ा है ये। और 3 कलिमात जो है वो औलिया इकराम सालिहीन हमें बता दिया करते हैं कि चलते फिरते उठते बैठते जब भी आप पढ़ेंगे आपकी नेकियों में इजाफा होगा, मुश्किलात हल होती चली जाएंगी। वो क्या है? सबसे पहले कलमा तय्यबा का विर्द है, दुरूद पाक का विर्द है और इस्तग़फ़ार का विर्द है। अगर हम इन तीनों को अपना शिआर बना लें तो जो भी दुनियावी मुश्किलात, बीमारियां, परेशानी, दुआओं का कबूल ना होना जैसी मुश्किलात जो आती हैं वो तमाम की तमाम इन विर्द से जो है वो हल हो जाया करती है। लेकिन अफजल ज़िक्र जैसे बता दिया गया, सबसे पहले कलमा तय्यबा। आसान तरीका कार ये है, जब हम नमाज पढ़ते हैं, नमाज के बाद अगर एक एक तस्बीह की पढ़ ली जाए तो आप देखिए कि जो लोग पाबंदी भी हो जाती है, दिन में 500 मरतबा हो जाती है तादाद भी। और फिर खुद इंसान फील करता है कि जब मैं नहीं पढ़ती थी या पढ़ता था तो उस वक्त मेरी जिंदगी कैसी थी और अब कैसी है। माशाल्लाह वो आसानियां जो है वो आती रहती है, मुश्किलात दूर होती रहती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रिज़्क़ में बरकतें अता फरमा देते हैं। तो आजकल आपको पता है कि देखिए कि हर किसी के यहाँ दस्तरखान में बेबरकती हो गई है, घरों में बेबरकती हो गई है। तो अगर आप चाहते हैं कि वो जो कम आमदनी है उसमें पूरे महीने का खर्च चल सके, बिल्कुल ठीक कहा। हम देखते हैं कि अगर तनख्वाह बाज़ औक़ात 6 डिजिट में भी हो तब भी जो है वो बरकत वाली बात जो है वो रह जाती है। तो बहुत खूबसूरत आपने बात कही, वजीफे के तौर पे भी आपने बता दिया। तो नाज़रीन बढ़ेंगे प्रोग्राम में मौजूद हमारी सनाखा
کی جانب اور اگلا کلام پیش کریں گے یسرا نعیم، جنہوں نے مدحت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سیزن 4 میں ماشاءاللہ 3rd پوزیشن حاصل کی، پڑھتی ہیں اور بہت خوب پڑھتی ہیں، اور کیونکہ حمد باری تعالیٰ کے بعد ہمارا سیگمنٹ ہوتا ہے فارسی کلام کا، تو آج یہ سعادت حاصل ہو رہی ہے یسرا نعیم کو، اور سنتے ہیں ان سے کہ کون سا کلام پیش کر رہی ہیں۔ جی یسرا، بسم اللہ کیجیے گا۔ مرحبا سیدی مکی مدنی دل و جان باد فدایت چے عجب خوش مرحبا سیدی چشم رحمت بکشا سوئے من انداز نظر چشم رحمت باکشا سوئے من انداز نظر چشم رحمت بکشا سوئے من انداز نظر چشم رحمت باکشا سوئے من انداز نظر اے قریشی لقبی ہاشمی مرحبا سیدی سیدی انت حبیبی و طبیبی سیدی انت حبیبی و طبیبی قلبی آمدہ سوئے تو قدسی پائے درمان
مرحبا سیدی. سبحان اللہ. یسرا کیا بات ہے, بہت خوبصورت انداز سے پیش کیا. جی آمنہ صاحبہ آپ کی جانب آؤں گی, اور جہاں پہ شعر کو ختم کیا, جہاں پہ نعت کا اختتام ہوا, میں چاہوں گی کہ وہیں سے اپنی بات کا آغاز کیجیے گا کہ دلوں کے طبیب ہونے کا جو ذکر کیا گیا اس حوالے سے فرمائیے گا. جی ہاں, ابتدائی ایام کی بات کروں گی کہ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسلام کی دعوت دینا لوگوں کو شروع کی تھی, اور جو خوش نصیب تھے وہ صاحب ایمان ہو رہے تھے, اس وقت کفار ڈرا کرتے تھے حضور سے, اور وہ اس وجہ سے کہ اس شخص کی یہ جو نئے دین کا دعویٰ کر رہا ہے محمد مصطفیٰ تقیۃ وسنا جو ہے, اس کی نگاہ بھی کسی پر پڑ جاتی ہے تو اس کا دل بدل جایا کرتا ہے, وہ اپنی بت پرستی چھوڑ کر ایک رب کی بندگی کرنے لگ جایا کرتا ہے. تو کفار ڈرا کرتے تھے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہ کرم ایسی ہے کہ جب قلب پہ پڑ جایا کرتی ہے تو قلب کو منور کر دیا کرتی ہے, دل کی دنیا بدل جایا کرتی ہے, نسلوں تک کو سنوار دیا کرتی ہے. تو شاعر نے اسی چیز کا ذکر کیا کہ جب آپ نگاہ کرم قلوب پہ ڈال دیا کرتے ہیں تو قلوب تبدیل ہو جایا کرتے ہیں. یہ دعا آج بھی ہونی چاہیے کہ بحیثیت مسلمان ہم گناہوں میں گھرے ہوئے ہیں, دل میں سختی شدت محسوس کر رہے ہوتے ہیں, اچھی بات اثر نہیں کر رہی ہوتی, تو یا رسول اللہ آپ توجہ خاص فرمائیے کہ دل نیکی کی طرف راغب ہو جائے. مسلمان کے دل کی دعا. پھر اس نعت میں ہم دیکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو خوبصورت القابات کا بھی ذکر ہے, اس سے بھی روشنی ڈال دیجیے. آپ دیکھیے امی لقبی کہا, امی کے معنی کیا ہوتے ہیں, بڑا خوبصورت لقب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا, ویسے تو بے شمار کا ذکر کیا گیا یہاں پر, اور لیکن امی کے جس کا کوئی استاد نہ ہو. ہم اکثر لفظی معنی میں غلطی کر جاتے ہیں اس لقب کی ترجمہ کرتے ہوئے, لیکن جس کا کوئی استاد نہ ہو, اس کی شان کیا رب تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی. یہ بڑا اچھا نقطہ آپ نے بتایا کہ امی کا مطلب کہ جس کا کوئی استاد نہ ہو, اور یہ آپ نے ٹھیک کہا کہ ہم بعض دفعہ اس کو بیان کرنے میں غلطی کر جاتے ہیں. تو لفظی ترجمہ یہ کرنا چاہیے کہ جن کا کوئی استاد نہ ہو, یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام جیسا تو کوئی ہے ہی نہیں, اور آپ کی شان تو سب سے ممتاز ہے. تو اللہ رب العزت نے اس لقب کو بھی آپ کا ایسے اجاگر فرمایا کہ آپ کا تو کوئی استاد ہے, آپ کو کون پڑھا سکتا ہے سوائے رب تبارک و تعالیٰ کے ہم کلام ہونے کے, آپ کو کون, آپ کا استاد کون ہو سکتا ہے. تو لہٰذا امی لقبی. پھر ہاشمی سب سے اعلیٰ خاندان, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ ذکر کیا گیا, آپ کے خاندان کے حوالے سے, آپ کے اہل و عیال کے حوالے سے ذکر, مکی مدنی, جی سارے ذکر کیے کہ مکہ میں رہے تو مکہ کو فرحت بخشی, جب مدینے میں آ گئے تو مدینے میں دیکھیے کہ حالات تبدیل ہو گئے, یثرب سے وہ مدینہ بن گیا. تو جہاں جہاں قدم رنجا فرمائے وہاں کی دنیا نکھرتی چلی گئی, سنورتی چلی گئی. ماشاءاللہ, بہت ہی خوبصورت آپ نے وضاحت فرمائی, بہت شکریہ. اور بڑھوں گے ناظرین اپنی اگلی ثنا خواں کی جانب, جو کہ حیدرآباد سے آج ہمارے پروگرام گلہائے نعت کے لیے خصوصی طور سے تشریف لائی ہیں. بہت چھوٹی سی مہمان ہیں, مگر بہت ہی پیارا پڑھتی ہیں, آپ سن ہی چکے ہیں, اور چاہوں گی کہ ایک اور کلام مانور آپ اپنی آواز میں پروگرام میں شامل کر دیجیے. قطرہ مانگے جو کوئی تو سے دریا دے دے, قطرہ مانگے جو کوئی تو سے دریا دے دے, مجھ کو کچھ اور نہ دے اپنی تمنا, دے دے قطرہ مانگے. میں اس لائق تو نہیں ہوں, لیکن میں اس اعزاز کے
سایگی گنبد خضرا دے دے قطرہ مانگے تیری رحمت کا یہ اعزاز نہیں تو کیا ہے تیری رحمت کا یہ اعزاز نہیں تو کیا ہے قدم اٹھے تو زمانہ مجھے رستہ دے دے قطرہ مانگے جو کوئی تو سے دریا دے دے سبحان اللہ، کیا بات ہے، بہت ہی خوبصورت انداز سے آپ نے کلام کو پیش کیا. اس میں کہا کیا گیا یقیناً آمنہ سے سمجھیں گے، مگر فی الحال بڑھیں گے بریک کی جانب اور آپ سے ملاقات ہوگی اس مختصر سے بریک کے بعد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بریک سے واپسی پر آپ کو کہتے ہوں خوش آمدید. اور بریک سے پہلے بہت ہی خوبصورت کلام، بہت ہی خوبصورت آواز میں، بہت ہی خوبصورت انداز میں مہانور نے پیش کیا. اس میں کہا کیا گیا، اس کو سمجھنے کے لیے بڑھیں گے ہم بالکل آمنہ صاحبہ کی جانب. آمنہ، میں چاہوں گی کہ یہ جو اس میں کہا گیا ہے نا، ہم سائیگی گنبد خضرا، اس سے کیا مراد ہے؟ دیکھیں، کہا یہ جاتا ہے نا کہ اپنی ذات یا اپنی حیثیت دیکھ کے نہ مانگو اور اللہ رب العزت کی شان دیکھ کر مانگو. تو شاعر نے بڑی جرت مندانہ الفاظ کہیں یہاں پہ کہ ہماری تو حیثیت نہیں کہ ہمیں مدینہ پاک میں مرنا نصیب ہو یا وہاں قرب و جوار میں رہنا نصیب ہو، لیکن یا رسول اللہ آپ تو عطا کرتے ہیں اللہ رب العزت کے حکم سے، تو اگر آپ سے دعا مانگی جائے تو آپ کی شان کے لیے تو کوئی مشکل بات نہیں ہے. تو لہٰذا دعا کی گئی ہے کہ ہم سائے مدینہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرب، کہ یا تو مدینے میں رہنا نصیب ہو جائے یا مدینے کے سائے میں مدفون ہونا نصیب ہو جائے، کہ ہر امتی کی یہی خواہش ہوتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قرب و جوار میں جگہ مل جائے، آپ کے سائے میں جگہ مل جائے. تو شاعر نے بڑی جرت مندانہ الفاظ کا یہاں پہ استعمال کیا کہ یا رسول اللہ آپ کرم فرما. ہمارے گناہ تو ایسے ہیں کہ ہم وہاں جانے کی بھی لائق نہیں، لیکن ہمارا کام دعا کرنا ہے، نوازنا آپ کا کام ہے. اور جس طرح کہ اس کلام میں جو ہے وہ رحمت للعالمین، یہ میں چاہوں گی کہ اس کے لیے بتائیے گا آمنہ صاحبہ کہ اللہ تعالیٰ رب العالمین بے شک اور اپنے محبوب کو کہا رحمت للعالمین. بالکل. تو اللہ رب العزت نے اپنی ذات بھی بیان فرمائی کلام مجید میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے بھی ارشاد فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، کہ آپ تمام جہانوں کے لیے رحمت للعالمین بنا کر بھیج دیے گئے. اب آپ کی رحمت بڑی وسیع ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت کا اندازہ یوں لگا لیجئے کہ ہم تو امتی ہیں اور ہم پر اللہ رب العزت نے یہ خاص کرم فرمایا کہ جب بلائے جاتے ہیں، بلاوا آ جاتا ہے، ہم وہاں پہنچ جاتے ہیں. فرشتوں کی خواہش ہے اور جو ایک بار آ گیا اس کو دوبارہ موقع نہیں ملے گا، قیامت تک اس کو موقع نہیں ملے گا. تو خوش نصیبی کی انتہا آپ یہاں دیکھ لیجئے، نہ صرف ایک بار بلکہ بار بار بھی بلا لیے جاتے ہیں. بعض لوگوں کو وہاں مرنا نصیب ہو جاتا ہے، وہاں مدفون ہونا، یہ سب رحمت ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی. بعض اوقات دیکھیں آپ کے اپنے سرکل میں کتنے واقعات ایسے دیکھنے کو ملتے ہیں، کسی نے ایک نعت شریف ایسے پیش کر دی کہ وہی مقبول ہو گیا کلام اور وہ زندگی بھر اسی کا کھا رہا ہے اور حضور کی بارگاہ میں بلایا جا رہا ہے. تو یہ بات ہوتی ہے دلوں کی کہ آپ کی عقیدت کتنی شدت اختیار کر جاتی ہے. یہاں کتنی ہے، تڑپ کتنی ہے، تڑپ جب وہاں سے وہی بات ہوتی ہے. وہی باتیں تو پھر یہاں سے بھی مال و زر کی بات نہیں بن ہوتی ہے، جاتے صرف ہیں، بلاوا یہاں کی سے بھی باتیں وسائل بن جایا کرتے ہیں. بہت سچی آپ نے بڑی حقیقی بات کہی. جی آپ کی جانب آؤں گی. یسرا ماشاءاللہ بہت خوبصورت پڑھتی ہو، بہت پیاری آواز ہے اور فارسی کلام بھی بہت اچھا پیش کیا آپ نے. میں چاہوں گی کہ ایک اور کلام آپ کی آواز میں ہم شامل کریں.
कोई मंसूर कोई बन के ग़ज़ाली आए, कोई मंसूर कोई बन के ग़ज़ाली आए, कोई मंसूर कोई बन के ग़ज़ाली आए, उनके दरबार से जो हो के सवाली आए, उनके दरबार से जो हो के सवाली आए, और उनकी रहमत को तो ये बात गवारा ही नहीं, उनकी रहमत को तो ये बात गवारा ही नहीं कि उनकी चौखट पे कोई जाए तो खाली आए, उनकी चौखट पे कोई जाए तो खाली आए, और उनके अल्ताफ़ो करम बढ़ कर खरीदेंगे उन्हें, उनके अल्ताफ़ो करम बढ़ कर खरीदेंगे उन्हें, आज भी आज भी लेके कोई ज़ौक़े बिलाली आए, उनका जलवा तो है मौजूद यहाँ भी, लेकिन उनका जलवा तो है मौजूद यहाँ भी, लेकिन कोई लेकर तो नजर देखने वाली आमना साहिबा आपकी जानिब आऊँगी और चाहूँगी कि इस कलाम से मुतल्लिक मुख्तसर कुछ इरशाद कर दीजिएगा। ग़ज़ाली का भी जिक्र किया गया तो बस यही अर्ज़ करना चाहूँगी कि आशिक होना चाहिए, तो ऐसा और भी इमाम ग़ज़ाली का भी जिक्र हुआ है, मंसूर का भी जिक्र हुआ है, लेकिन चूँकि आप देखिए वो वाक़या याद आ जाता है कि जब हज़रत बिलाल हबशी ने अज़ान नहीं दी थी और ये इश्क की इंतहा थी कि पहले मुअज़्ज़िन इस्लाम और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए पूरी ज़िंदगी आपके कदमों में वार दी, अब जब बिलाल अज़ान नहीं देते तो अब रब को भी पसंद नहीं आता, तो ये मोहब्बत जब आप करते हैं तो अल्लाह रब्बुल
रब्बुल इज़्ज़त 10 कदम बढ़कर आपकी तरफ आता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइंतहा तवज्जुहात का मरकज़ आप बन जाया करते हैं। आशिकों की भी लाज रखी जाती है, आशिकों की लाज रखी जाती है। तो बस अपने आप को इश्क के लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में वार दीजिए, फिर देखिए कि नाम और इज़्ज़त, रिफ़ात, बुलंदियाँ सब कैसे मिलती हैं। बहुत खूबसूरत अल्फाज में आपने वजाहत फरमाई, प्रोग्राम में तशरीफ़ लाई, बहुत शुक्रिया। उम्मीद करती हूँ कि आइंदा भी हमें ज़रूर वक्त देंगी। आप दोनों बच्चों के लिए बहुत सारी दुआएं और माशाल्लाह बहुत खूबसूरत अंदाज में पढ़ा। चाहूँगी कि प्रोग्राम का अख्ताम भी हम आपकी आवाज़ पे करें। जी नाज़रीन, ये था मेरा आज का प्रोग्राम। उन्हीं अशार पे अख्ताम करके इन बच्चियों की जानिब बढ़ूँगी कि शहीदी की जो बस्ती है मदीना उसको कहते हैं, और जहाँ रहमत बरसती है मदीना उसको कहते हैं, और जहाँ से वापसी पर चेहरे इलियास पर हरदम, जहाँ से वापसी पर चेहरे इलियास पर हरदम उदासी सी बरसती है मदीना उसको कहते हैं, उदासी सी बरसती है मदीना उसको कहते हैं। तो शहीदी की जो बस्ती है मदीना उसको कहते हैं, और हाँ जहाँ रहमत बरसती है मदीना उसको कहते हैं। ये थे मेरा आज का प्रोग्राम, और आज के इस प्रोग्राम में मेरा और आपका साथ रहा बस यहीं तक। आइंदा प्रोग्राम में बशर्ते हयात आप सबसे फिर होगी मुलाकात। प्रोग्राम यही होगा गुलहायनात। आज जो हमारे सना ख्वाह हैं, चाहूँगी कि उनकी खूबसूरत आवाज़ पर खूबसूरत अंदाज पर हम प्रोग्राम का अख्ताम करें। दोनों मिलकर हमें कोई कलाम सुना दो अच्छा सा। मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते, मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते, खोले आँख सल्ले अला कहते कहते, खोले आँख सल्ले अला कहते कहते, सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन, सल्ले अला शफीना सल्ले अला मुहम्मदिन।